बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले बात करें रिरा इस्माइल खान में सिक्योरिटी फोर्सेस के इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में भारतीय हमायत याफ्ता 22 खवारिज हलाक कर दिए गए हैं। ISPR के मुताबिक इलाके में मजीद दहशतगर्दों की तलाश और सैनिटाइजेशन जारी है और कौमी क़यादत ने कामयाब कार्रवाई पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया है। 26 और 27 नवंबर के शब अफगानिस्तान की सरजमीन से ताजिकिस्तान के खतलान रीजन में चीनी कंपनी के कैंप पर मुसल्लह ड्रोन हमला किया गया है। वजारत ख़ारजा ताजिकिस्तान के मुताबिक हमला UAV के जरिए किया गया जो ग्रेनेड और खुदकार असलहे से लेस थी। हदफ फर्स्ट बॉर्डर गार्ड पोस्ट इस्तक़लाल के कंट्रोल एरिया में वाक़ कैंप था। हमले के नतीजे में चीनी कंपनी के 3 मुलाजिम मौके पर ही जवाब हो गए हैं और कंपनी सरहदी इलाके में तामीराती और मादनी मनसूबों पर काम कर रही थी। ताजिकिस्तान ने वाक़े को दहशतगर्द गिरोहों की कार्रवाई करार देकर इस पर शदीद तशवीश और मजम्मत की है और इससे पड़ोसी मुल्क की समत से होने वाली सरहदी सलामती की संगीन खिलाफवर्जी कहा है। अमेरिका में दहशतगर्दी का बड़ा वाक़या, व्हाइट हाउस के करीब फायरिंग, नेशनल गार्ड के 2 एहलकार शदीद जख्मी हैं। अस्पताल में हालत नाजुक है। हमलावर को जख्मी हालत में हिरासत में ले लिया गया है। गिरफ्तार हमलावर अफगान शहरी निकला। शनाख्त 29 साल रहमान अल्लाह के नाम से हुई है। फायरिंग के बाद व्हाइट हाउस को लॉकडाउन कर दिया गया। अमरीकी सदर ने हमले को दहशतगर्दी करार दे दिया। वाशिंगटन में मजीद 500 इजाफी सिक्योरिटी एहलकार तैनात करने का हुक्म दे दिया है। हमले के बाद अमरीका ने अफगान शहरियों की इमिग्रेशन दरखास्तें फौरी रोक दी हैं। व्हाइट हाउस पर फायरिंग ने दुनिया भर में खलबली मचा दी है। वाशिंगटन में फायरिंग का वाक़या एक बड़े आर्मी पैटर्न का हिस्सा दिखाई देता है जहां अफगान नायात नेटवर्क्स दोबारा सरगर्म हो रहे हैं। अमरीकी होमलैंड सिक्योरिटी के मुताबिक मुल्ज़िम रहमानुल्लाह 2021 में ऑपरेशन लाइटेंस वेलकम के तहत अमरीका आया था। मुश्तबा शख्स ने 2024 में पनाह की दरखास्त दी जो ट्रंप ने इंतजामिया ने अप्रैल 2025 में मंजूर कर ली। DG ISPR भी मुत्तादिद ब्रीफिंग में अमरीकी असलहे की आम फरोख्त का इंतबाह कर चुके हैं। उनका कहना था कि अफगानिस्तान में एक और वॉर इकॉनमी जन्म ले चुकी है जिसको अफगान तालिबान की सरपरस्ती हासिल है। व्हाइट हाउस के करीब अफगान नैयाद रहमानुल्लाह की फायरिंग ने अफगान तालिबान रजीम के बढ़ते आर्मी खतरात को फिर बेनकाब कर दिया है। CNN के मुताबिक मुल्ज़िम 2021 में अमेरिका पहुंचा और पनाह 2025 में मंजूर हुई। ट्रंप ने वाक़े को दहशतगर्दी करार देकर अफगान इमिग्रेशन रोक दी है और आर्मी रिपोर्ट्स के मुताबिक तालिबान दहशतगर्द गिरोहों को पनाह, पासपोर्ट और अमरीकी छोड़ा हुआ असलहा फराहम कर रहे हैं जो आर्मी सिक्योरिटी के लिए संगीन खतरा है। पाकिस्तान और बहरीन 2 जिस्म, 2 रूहें और एक दिल है। दोनों बरादर मुल्कों के ताल्लुकात दहाइयों पर मुहित सकाफ़ती, मजहबी, बाहमी एहतराम और एतमाद की बुनियादों पर कायम हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मनामा में कारोबारी बरादरी की तकरीब से खिताब। कहा, बहरीन आने का मकसद 2 तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करना है। हमारी स्ट्रैटेजिक शराकतदारी कई बरसों से कायम है। ज़राअत, IT और मसनूई ज़हानत के शोबों में ताउन बढ़ाने की ज़रूरत है। बहरीन आकर ऐसा महसूस हो रहा है जैसे अपने ही घर आए हैं। तारीख़ी इस्तक़बाल की यादें हमेशा दिलों में रहेंगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, वफ़ाक़ी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ भी इस मौका पर मौजूद थे। खुसूसी बच्चे हमारे हीरोज़ हैं। 75,000 से ज़ायद खुसूसी अफराद को हिम्मत कार्ड्स दे रहे हैं। पंजाब का हर शहरी और खुसूसी अफराद मेरी जिम्मेदारी है। पाकिस्तान का पहला खुसूसी ऑटिज़म स्कूल ओपनिंग के करीब है। इस स्कूल में मुस्तहिक बच्चों की तालीम 100% मुफ्त होगी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ का खुसूसी तलबा के लिए खाने के फराहमी के प्रोग्राम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, सोचती हूँ दंगा फसाद, एहतजाज और इंतशार करने वाले वज़ीर आला के पास इतना फजूल टाइम कैसे मिलता है। बड़े ओहदे का मकसद आवाम की बड़ी खिदमत करना है। पंजाब में तालीम के शोबे में इस्लाहात ला रहे हैं। स्पेशल अफराद होते हैं, स्पेशल बच्चे होते हैं, उनको स्पेशल किसी वजह से कहा जाता है। अगर कुदरत की तरफ से, अल्लाह ताला की तरफ से उनके अंदर कोई कमी रह जाती है, कोई ऐसी चीज होती है जो किसी से वो लैक करते हैं, वो वादा जो मैंने किया था कि कम से कम हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर हम एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाएंगे स्पेशल चिल्ड्रन के लिए, स्पेशल एजुकेशन के। पूरे पंजाब के अंदर 303 इंस्टीट्यूशंस हैं हमारे पास गवर्नमेंट पंजाब के स्पेशल बच्चों के लिए, और हम पूरे 303 उन इदारों को, उन स्कूल्स को हम पूरा रिफॉर्म करने जा रहे हैं, हम पूरा ट्रांसफॉर्म करने जा रहे हैं, जिसमें हम बहुत सारे कर चुके हैं और बाकियों की जो तकमील है वो भी हम करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने सुबह भर में जायदादों पर नाजायज़ कब्ज़ों के खिलाफ सख्त
ایکشن لینے کا حکم دے دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے واضح ہدایت کی ہے کہ پنجاب میں ہر فیصلہ فوری طور پر نافذ ہوگا، جبکہ ہر شہری کی جائیداد مکمل تحفظ میں ہوگی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں جانیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے بے سہارا بیواؤں کے قبضہ کیسز کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی ہدایات دیتے ہوئے متعلقہ حکام کو روزانہ کی بنیاد پر انہیں رپورٹ پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ انہوں نے کہا ناجائز قبضے کے خلاف ہر ضلع میں روزانہ مانیٹرنگ کی جائے اور کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ حکومت پنجاب نے 2025 آرڈیننس کے مکمل نفاذ کا اعلان بھی کر دیا ہے، جس کے تحت صوبے کی تمام ڈسٹرکٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹیاں روزانہ اجلاس منعقد کریں گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز خود بھی ان اجلاسوں اور فیصلوں کی نگرانی کریں گی۔ عوام تک حکومتی اقدامات کی براہ راست اطلاعات پہنچانے کے لیے مساجد میں اعلانات کرنے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے۔ ساتھ ہی ہر تحصیل کے اسسٹنٹ کمشنر دفاتر کو قبضے سے متعلق درخواستیں فوری طور پر وصول کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے۔ وزیر اعلیٰ نے گجرات، لیا، حافظ آباد اور دیگر اضلاع میں قبضہ کیسز کے فیصلوں میں تاخیر پر سخت ناراضگی کا اظہار کیا اور انتظامیہ کو فوری کارکردگی بہتر بنانے کی ہدایت کی۔ سرکاری بریفنگ کے مطابق گزشتہ 3 ہفتوں کے دوران پنجاب بھر میں ناجائز قبضہ کے خلاف 2919 درخواستیں موصول ہوئیں، جبکہ ڈسٹرکٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹی نے 499 کیسز کا حل نکال لیا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ ناجائز قبضہ کیسوں کے فوری حل سے عوام کو براہ راست اور فوری ریلیف فراہم کیا جا رہا ہے۔ وکاس غورینیو، نیوز، لاہور۔ پنجاب میں پیٹرول موٹر سائیکل رکشے کی پروڈکشن پر پابندی لگانے اور پیٹرول سے چلنے والی موٹر سائیکلوں کی مرحلہ وار بندش کا اصولی فیصلہ مریم نواز شریف کی زیر صدارت انسداد اسموگ کابینہ کمیٹی کے خصوصی اجلاس میں صبح بھر میں ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے اور فضائی معیار کی بہتری کے لیے اہم فیصلے کیے گئے۔ یہ رپورٹ۔ پنجاب میں پیٹرول موٹر سائیکل اور رکشوں کی پروڈکشن بند کرنے کا فیصلہ، گھروں کی سطح پر پانی سے گاڑیاں دھونے پر مکمل پابندی بھی عائد کر دی گئی۔ صوبے بھر میں جدید طرز کے رنگدار کوڑے دان بھی لگانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں یہ بھی طے پایا گیا کہ پنجاب کے تمام سرکاری ادارے آئندہ صرف الیکٹرک اور ہائیبرڈ گاڑیاں اور الیکٹرک موٹر سائیکل ہی خریدیں گے۔ کابینہ کمیٹی اجلاس نے پلاسٹک اور زہریلا دھواں پیدا کرنے والی اشیاء جلانے پر سخت سزا دینے کی منظوری دی۔ مقررہ معیار سے زیادہ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کی مستقل ٹیسٹنگ کے لیے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت ورک شاپ قائم کرنے کی منظوری بھی اجلاس میں شامل تھی۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب نے اجلاس کو بتایا کہ صوبے کا پہلا اسٹیٹ آف دی آرٹ ایئر کوالٹی مانیٹرنگ نیٹ ورک قائم کیا جا چکا ہے اور AQI فورکاسٹ سسٹم کے ذریعے اسموگ اور فضائی آلودگی کی بروقت نشاندہی ممکن ہو گئی ہے۔ لاہور اور مضافات میں فصلیں جلانے کے واقعات میں 88% کمی آئی، جس میں ڈرون نگرانی، سیٹلائٹ ٹریکنگ اور فوری کارروائی کے لیے قائم کردہ کوئک رسپانس سینٹر کا بڑا کردار ہے۔ ملک کا پہلا ایکو چیٹ بورڈ، موبائل اپلیکیشن اور پبلک ڈیسک بورڈ بھی مکمل طور پر فعال ہے۔ وکاس غوری، نیوز، لاہور۔ کسان کو ترقی کی راہ پر ڈالنا ہے تو ہمیں اپنے صوبوں کا سائز چھوٹا کرنا ہوگا۔ پاکستان کو بڑے 79 سال ہو گئے مگر ہم ترقی نہیں کر سکے۔ طاقت اور فنڈز کو ہم نے کبھی عام آدمی تک پہنچنے نہیں دیا۔ مضبوط بلدیاتی نظام حکومت کے بغیر ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ ہمارے صوبے دنیا کے کئی ممالک سے بڑے ہیں۔ چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر محمود کا کراچی میں آگاہی سیمینار سے خطاب۔ چیئرمین ایپسٹ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان نے کہا پاکستان اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا جب تک گورننس ٹھیک نہیں ہوگی۔ سمت ٹھیک ہوگی تو ہی پاکستان ترقی کے منازل طے کر سکتا ہے۔ 2030 کا پاکستان، چیلنجز، امکانات اور نئی راہیں کے عنوان سے کراچی اقرا یونیورسٹی میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر محمود نے کہا پاکستان کو بنے 79 سال ہو گئے مگر ہم ترقی نہیں کر سکے۔ طاقت اور فنڈز کو ہم نے کبھی عام آدمی تک پہنچنے ہی نہیں دیا۔ مضبوط بلدیاتی نظام حکومت کے بغیر ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ ہمارے صوبے دنیا کے کئی ممالک سے بڑے ہیں۔ دنیا میں 12 ممالک پنجاب اور 31 سندھ سے بڑے ہیں۔ 41 ممالک ایسے ہیں جو خیبر پختونخوا سے بڑے ہیں۔ سندھ میں کراچی ایک پورا صوبہ بن سکتا ہے۔ جس ملک میں کرپشن جاری رہے وہاں ترقی نہیں ہوتی۔ پاکستان آبادی کے لحاظ سے 5واں بڑا ملک ہے۔ پاکستان کو ترقی کی راہ پر ڈالنا ہے تو ہمیں اپنے صوبوں کو چھوٹا کرنا ہوگا۔ ہمارا ملک ہے یہ ایک فیڈریشن ہے۔ ہم نے اپنے صوبوں کو اتنا لاب سائڈڈ بنایا ہے کہ ایک طرف ایک صوبہ ہے جو پاپولیشن میں باقی تینوں کو ملا کے ان سے بڑا ہے، اور پھر ایک بلوچستان ہے جو تقریباً 350 اسکوائر کلومیٹر
लेवल पे है, ऑलमोस्ट हाफ ऑफ पाकिस्तान है और उसकी आबादी 1.5 करोड़ है। रकबा इतना बड़ा है कि गवर्नमेंट के लिए मुमकिन ही नहीं होता कि वो पूरे सूबे को कोयटा में बैठ के कंट्रोल कर सके। तो रीजनल इनइक्वालिटीज को सबसे पहले और सबसे फॉरमोस्ट कहा गया कि इसको अगर हम दूर नहीं करते तो हम तरक्की नहीं कर सकेंगे। चेयरमैन एफसेप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान ने सेमिनार से खिताब करते हुए कहा, पाकिस्तान उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक गवर्नेंस ठीक नहीं होगी। सिम ठीक होगी तो ही पाकिस्तान तरक्की के मनाजिल तय कर सकता है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला इंफरादी मसला है। हर कोई रातों रात अमीर बनना चाहता है। नौजवानों और हम सबको बैठकर बहस व मुबाहिसा करना और मुस्बत सिमत का तयन करना होगा। पाकिस्तानी हम वो कैरेक्टर लूज कर चुके हैं जो हमारा होना चाहिए। आज के इस दौर में जो 21st सेंचुरी ग्रेजुएट एट्रीब्यूट्स की हम बात कर रहे हैं, उसमें यूनिक चीज क्लैरिटी ऑफ पर्पस है, ऑनेस्टी एंड इंटेग्रिटी है, रिस्पांसिबिलिटी है, एम्पैथी है, कंपैशन है। कैरेक्टर ठीक करने के लिए सिर्फ एक रोल मॉडल चाहिए। एक हस्ती ऐसी नजर आई जिसकी लीडरशिप जो है मिसाली थी, जो बहुत थोड़ी रिसोर्सेज में बहुत ज्यादा चेंज लेके आए, वो मेरे नबी पाक की हस्ती थी। चेयरमैन पंजाब ग्रुप मियां आमिर महमूद ने तलबा व तालिबात के सवालों के जवाब भी दिए और मुल्क की तरक्की के लिए इन्हें मुतहरिक किरदार अदा करने पर जोर दिया। कैमरा टीम के साथ कामरान सुहेल, न्यू न्यूज कराची। मुल्क में नए इंतजामी यूनिट्स पर जोर। दुनिया ग्रुप के चेयरमैन आमिर महमूद ने कहा कि हमें पाकिस्तान के हर डिवीजन को सूबा होना चाहिए। उन्होंने कहा कि जब डिवीजन सूबे होंगे तो वहाँ की हुकूमत आवाम के करीब होगी और वो डिलीवर कर सकेंगे। नई बात ग्रुप के सरबराह चौधरी अब्दुल रहमान का कहना है कि हमारा गवर्नेंस मॉडल ठीक नहीं, इसे दुरुस्त करना होगा। कराची में इमेजिन पाकिस्तान 2030 के उन्वान से डायलॉग का इनाकाद। दुनिया ग्रुप के चेयरमैन मियां आमिर महमूद ने कहा, बहुत से ममालिक में पाकिस्तान का नंबर बहुत पीछे रह गया है। 44% बच्चे ऐसे हैं जिन्हें खाना नहीं मिलता। सिंध में 2.5 करोड़ बच्चे तालीम से महरूम हैं। दुनिया भर में नए इंतजामी यूनिट बन रहे हैं, तो यहाँ क्यों नहीं बन सकते? 44% आपके बच्चे हैं जिनको खाना नहीं मिल रहा, जिनकी स्टंटिंग ग्रोथ हो रही है। 44% है, आधे बच्चे हैं आपके। 2.5 करोड़ बच्चा जो आपका स्कूल नहीं जा रहा, उसमें 31% सिंध के हैं। आपने तो पढ़ लिया, फिर भी आप कहीं पे चले, पंजाब ने कबूल नहीं किया, सिंध ने कर लिया। जो नहीं पढ़ रहे वो किधर जाएंगे? पाकिस्तान में अगर हम हर डिवीजन को सूबे का दर्जा दें और 32 प्रोविंसेस हम पाकिस्तान में बनाएं, हर डिवीजन को प्रोविंस बनाएं, तो ये मैनेजेबल हो सकता है। नई बात ग्रुप के सरबराह प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान ने कहा, पाकिस्तान 79 साल का हो गया है। मसाइल जू के तू हैं। दुनिया के बेशतर छोटे ममालिक हमसे आगे बढ़ चुके हैं। हमारा गवर्नेंस मॉडल ठीक नहीं, इसे दुरुस्त करना होगा। हम कैरेक्टर मास्टरी से इंडिविजुअल कैरेक्टर तो ठीक कर सकते हैं, लेकिन हमारा जो एनवायरनमेंट है वो इनेबलिंग नहीं है। हमारा गवर्नेंस मॉडल ठीक नहीं है। इस पिछले 79 ईयर्स में बहुत सारे अच्छे लोग भी आए होंगे, लेकिन उनको मौका नहीं मिला कि वो परफॉर्म कर सके। तो गवर्नेंस डेफिसिट पे जो मियां साहब की बातें थी वो बड़ी मुदल्लिल थी और रिसर्च बेस्ड थी। मियां साहब पिछले 10-15 साल से यही गुफ्तगू कर रहे थे। मियां आमिर महमूद ने कहा कि हम मुल्क भर में जा रहे हैं। 3 दिसंबर को इस्लामाबाद में डायरेक्टर कॉन्फ्रेंस मुनक्कद की जा रही है। नए इंतजामी यूनिट्स के हवाले से मुख्तलिफ सहाफियों ने फौरी तौर पर मुकामी हुकूमतों को मजबूत करने का मुतालबा किया। कैमरामैन शाहिद अली के साथ काशिफ मुनीर, न्यू न्यूज कराची। पीटीआई ने असेंबली इलेक्शन के बाइकआउट का फैसला किया है और उनको तनकीद का हक नहीं है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तालड़ की अपोजिशन पर लफ्जी गोलाबारी। कहा, असेंबली इलेक्शन में उनको शिकस्त पाश हुई। बाबर नवाज खान ने पीटीआई से नशिस्त छीन की है और वज़ीर आज़म ने अपोजिशन को मिसाक जमहूरियत की दावत दी। कई बार मुज़ाकरात की पेशकश भी की गई। इनके कॉल ऑफ फेम में तजाद है। पीटीआई ने सोशल मीडिया के जरिए इदारों के खिलाफ मुहिम चलाई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी का अडयाला जेल रावलपिंडी की जानिब मार्च। पुलिस ने अडयाला जेल की तरफ जाने से रोक दिया, जिस पर वज़ीर आला सुहेल अफरीदी ने फैक्ट्री नाके पर धरना दे दिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी का कहना है कि बानी की हिदायत पर हुकूमत से मुज़ाकरात हुए, लेकिन इनके पास कोई इख्तियार नहीं है। 8 फरवरी को जो हुआ वही 23 नवंबर को भी हुआ। हमने तमाम कानूनी और जमहूरी रास्ते अपनाए हैं। धरने में आना चाहता था, बानी को बहनों ने मना कर दिया। बानी की तबीयत नासाजी की खबरें गर्दिश कर रही हैं। उनसे मुलाकात न कराने पर हमारे खदशात बढ़ रहे हैं। इधर पेशावर हाई कोर्ट ने वज़ीर आला सुहेल अफरीदी के हिफाजती ज़मानत में तौसीह कर दी। मियां नवाज शरीफ ने कहा, लाने वाले को भी सजा देनी चाहिए।
انہیں وہ وقت یاد کیوں نہیں آیا جب ان کے لیے ریڈ کارپیٹ بچھایا گیا؟ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے انہیں باہر سے پروٹوکول میں لایا گیا، بغیر ضمانت کیے عدالت پہنچایا گیا۔ ہمیں ان کے الفاظ یاد ہیں جب یہ اسمبلی فلور پر ایک دوسرے کو قاتل کہتے ہیں، ہم نے کبھی یہ الفاظ استعمال نہیں کیے۔ ہم آج بھی ریاست کے دشمن سمجھا جاتا ہے ہمیں، اور ہری پور میں ہم جیتے ہوئے تھے۔ بھارتی وزیر دفاع کے سندھ سے متعلق بیان پر مذمتی قرارداد صوبائی اسمبلی سے منظور۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کہتے ہیں سندھ کو قیامت ہے، کوئی تقسیم نہیں کر سکتا، پاکستان کو بنانے والا سندھ کبھی تقسیم کی بات نہیں کرے گا۔ بھارتی وزیر دفاع کا سندھ سے متعلق بیان شکست خوردہ ذہنیت کا عکاس ہے۔ بلاول بھٹو کے مودی کو للکارنے پر ایسے بیانات دیے جاتے ہیں۔ بلاول بھٹو بیان دے چکے ہیں سندھو ہمارا ہے، یہاں یا تو پانی بہے گا یا مودی کا خون۔ جس نے سندھ کا پانی پیا ہو وہ کبھی اس سے غداری نہیں کر سکتا۔ ادھر قومی اسمبلی میں بھی بھارتی وزیر دفاع کے سندھ سے متعلق بیان کے خلاف مذمتی قرارداد منظور کر لی گئی۔ قرارداد رکن اسمبلی اسد عالم نیازی نے پیش کی ہے۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ سندھ ریاست پاکستان کا حصہ ہے۔ فیصل آباد کی سرد راتوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے شہریوں کی بڑی تعداد نے اپنے دوستوں اور فیملیز کے ہمراہ فوڈ پوائنٹس کا رخ کر لیا ہے، جہاں شہری چٹپٹے پکوان، باربیکیو اور فش کھا کر خوب لطف اندوز ہو رکھے ہیں۔ مزید جانتے ہیں وقاص شیرا سے۔ جی وقاص بتائیے گا۔ سردیوں کی سرد راتیں اور فیصل آباد کے شہری ان سرد راتوں کو خوب انجوائے کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت باربیکیو کی دکانوں پر رش لگا ہوا ہے۔ فاسٹ فوڈ اور باربیکیو جو کھا کر شہری جو خوب انجوائے بھی کر رہے ہیں۔ ان کے کہنا ہے کہ ٹھنڈی راتیں اور ٹھنڈی راتوں میں چٹپٹی جو باربیکیو کھانے کا اپنا ہی مزہ ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے فیملیز کے ہمراہ، بچوں کے ہمراہ، دوستوں کے ہمراہ یہاں پر آئے ہوئے ہیں اور خوب انجوائے کر رہے ہیں۔ باربیکیو کی تیاری بھی ہاتھ کی جا رہی ہے اور ساتھ ساتھ جو ہے شہری بھی اسے خوب انجوائے کر رہے ہیں۔ میرے ساتھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ کیا صورتحال ہے آپ؟ کیا؟ ہاں جی بالکل جی، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ موسم ماشاءاللہ بڑا زبردست ہو گیا ہے۔ اس وجہ سے ہم فیملی کے ساتھ نکلے ہیں۔ باربیکیو فش کھانے کو دل کرتا ہے، ملائی بوٹی کھانے کو دل کرتا ہے، چٹپٹی چیزیں کھانے کو دل تو کرتا ہے اس موسم میں، تو ہم فیملی کے ساتھ نکلے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے بالکل، یہاں پر شہری جو ہے موسم کو خوب انجوائے کر رہے ہیں کیونکہ ٹھنڈی راتیں ہیں، سرد راتیں ہیں اور سرد راتوں سے جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے۔